अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन आली रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा, आमीन या रब्बल आलमीन। आइए हम सूरतुन निसा की आयत नंबर 88 से शुरू करते हैं, या 88 से, ठीक है। फमा बस क्या है, ला लिए कुम तुम्हारे, फी में मुनाफिकीना मुनाफिकों के, फी अतैनी दो फिरके हो रहे हैं, तस्निया है। फी अतुन एक जमात, फी अतैन या एक ग्रोह, फी अतैनी दो ग्रोह, तस्निया। व और अल्लाहु अल्लाह ने अरकसाहुम, थोड़ा इधर हुक कर लेते हैं, ये अरकसाहुम कहते हैं जैसे उल्टा किसी को कर देना, औंधा कर देना। उल्टा उल्टा किया हम उनको भी बसबब माँ उस चीज के कसबू जो कमाया उन्होंने। क्या तुरीदूना इरादा करते हो तुम, अन ये के तहदू राह पर लाओ, हा दाल या रूट लेटर्स, मन उसको जो अदल्ला जिसको, अदल्ला लाम नाम पहले गुजर चुके हैं, गुमराह किया, अल्लाह अल्लाह ने, व और मन जिसको, युदलिल गुमराह करे, युदलिल गुमराह करे, अल्लाह अल्लाह, युदलिल्लाहु गुमराह करे अल्लाह, फापस लन हरगिज ना, तजीदा पाओगे तुम, लहू उसके लिए, सबीरा कोई राह। आयत नंबर 89। वद्दू वाव दाल दाल, वदूद अल्लाह ताला का नाम भी है, अल वदूदू बहुत मोहब्बत रखने वाला, दोस्ती रखने वाला। तो वद्दू वो दोस्त रखते हैं, लव काश के, तक फुरूना तुम काफिर हो जाओ, कमा जैसा कि कफारू काफिर हुए वो, फापस तकुनूना हो जाओ तुम सब, प्लूरल है। सवाअन बराबर, वापस ला नहीं, तत्तखिजु पकड़ो, मिनहुम उनमें से, औलिया दोस्त, हत्ता यहाँ तक के, युहाजिरु हाजिम रूट लेटर्स, वतन छोड़ आए या हिजरत कर लें, फी में सबीली रास्ते के, अल्लाह अल्लाह ही अल्लाह के, वापस इन अगर तवल्लौ फिर जाएं, फखुजुहुम तो पकड़ो उनको, वक़्तुलू व और वक़्तुलू हम और कत्ल करो उनको या मार डालो उनको, हाइसु जहां, वजदतुमू वजदा कहते हैं पानी को, वजदतुमू प्लूरल है और हाजिर है कि, और पाओ तुम उन्हुम उनको, व और ला नहीं, तत्तखिजु पकड़ो, मिनहुम उनमें से, वलियन दोस्त, वला और नहीं, नसीरा कोई मददगार। एक साथ पढ़ते हैं दोनों आयतें। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, तो क्या सबब है, क्या हो गया है, तुम मुनाफिकों के बारे में दो ग्रोह हो रहे हो, हालांकि अल्लाह ने उनके करतूतों के सबब औंधा कर दिया है। क्या तुम चाहते हो कि जिस शख्स को अल्लाह ने गुमराह कर दिया है उसको रास्ते पर ले आओ, और जिस शख्स को अल्लाह गुमराह कर दे तुम उसके लिए कभी भी रास्ता नहीं पाओगे। वो तो ये चाहते हैं कि जिस तरह वो खुद काफिर हैं इसी तरह तुम भी काफिर होकर सब बराबर हो जाओ। तो जब तक वो अल्लाह की राह में वतन ना छोड़ जाएं उनमें से किसी को दोस्त ना बनाना। अगर तर्क वतन यानी कि हिजरत को कबूल ना करें तो उनको पकड़ लो और जहां पाओ कत्ल करो, और उनमें से किसी को अपना रफीक और मददगार ना बनाओ। आयत नंबर 88 और 89 को समझने के लिए इसका बैकग्राउंड जानना जरूरी है ताकि आयत हमें समझ आ जाए, क्योंकि देखिए जब जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना हिजरत करके आए तो ये पैगाम तो मदीना के इर्द गिर्द के कबाइल में भी फैल चुका था, और उनमें से भी बहुत से लोग थे जो ईमान ले आए हुए थे, जिन्होंने कलमा पढ़ लिया हुआ था।
تو جب وہاں پہ لیکن ان کے دل میں ابھی نفاق تھا، ان کے دل میں ایمان آیا نہیں تھا، بس انہوں نے زبانی کلمہ پڑھ لیا تھا. تو ان کو مطلب اللہ پر ایمان لے آئے تھے اور رسول کی بھی رسول پہ بھی ایمان لے آئے تھے، لیکن ان کو سب سے زیادہ 3 چیزیں بہت زیادہ جو ان کو ناگوار گزرتی تھیں، جس کی وجہ سے کیونکہ ان کے دل میں نفاق تھا. وہ کیا تھی کہ اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت رسول ان کو سخت ناگوار تھی کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح بشر ہیں، ہم ان کی بات کیوں مانیں، ان کی اطاعت کیوں کریں. دوسرا، جب مطلب ان کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تو وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کو فرض عین کہا کہ جتنے بھی مسلمان ہیں جو ایمان لائے ہیں وہ تمام ہجرت کر کے مدینہ آ جائیں، کیونکہ مدینہ ایز اے اسٹیٹ بن چکا ہے اور اب یہاں پر تمام تاکہ پورے ایک سپورٹ ہو اور ایک اسلامک ریاست بنے. تو ان کے لیے ہجرت کرنا، اپنے گھر بار چھوڑنا، اپنی محبت، اپنے ان بزنسز کے ساتھ ان کی محبت تھی، اپنے گھروں کے ساتھ محبت تھی، اپنے قبائل کے ساتھ ان کو محبت تھی، اور پلس ان کی بہت زیادہ آپس میں جو مشرکین تھے، جو ابھی کفار تھے، ان کے ساتھ ان کی بزنس ڈیلنگز بھی تھیں اور دوستیاں بھی تھیں، جس کی وجہ سے انہوں نے اس وجہ سے اپنا یہ ساری جو رکاوٹیں تھیں جس کی وجہ سے انہوں نے ہجرت نہیں کی. اور وہ کہتے تھے کہ ہم ہجرت کیوں کریں، کیونکہ ہجرت تو انہی لوگوں نے کی تھی جن کے دل میں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت محبت تھی، جس کی وجہ سے وہ لوگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی انہوں نے کی، اور انہوں نے وہی یہ کام کر سکتا ہے جس کے دل میں یقین محکم ہو اور ایمان ہو اور اللہ تعالیٰ کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص محبت تھی. انہوں نے ہجرت کی تھی. ٹھیک ہے، آج بھی ہجرت کرنا از ناٹ ایزی، تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہجرت کا جو تھا مطلب کہی تھی. تیسرا پوائنٹ یہ تھا کہ ان کو جو سب سے اور زیادہ مشکل لگتا تھا وہ تھا قتال فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جنگ کرنا، قتال کرنا. تو وہ کہتے تھے کہ ہم لوگوں کو کیوں ماریں، ہم لوگوں سے اچھی طرح رہیں، ہم ان کو کیوں قتل کریں، کیونکہ ان کے دل میں ایمان ہی نہیں تھا. اور اللہ تعالیٰ فی سبیل اللہ کا مطلب ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ صرف قتل مطلب کہ قتال لڑنا صرف اس وقت ہے جب اللہ کا کلمہ بلند کرنے کے لیے، دیٹس اٹ، رائٹ. اسی کو فی سبیل اللہ کہا گیا ہے، رائٹ. تو یہی ان کو بہت زیادہ ناگوار گزرتی تھی. اب یہ ہوا یہ کہ جب یہ ہجرت کر کے اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب انہوں نے جن لوگوں نے ہجرتیں نہیں کی اور کہنے کو وہ مسلمان تھے، کلمہ گو تھے، تو جب مسلمانوں کے 2 گروہ بن گئے. زید بن ثابت کہتے ہیں کہ جب جنگ احد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1000 لوگ اپنے لشکر لے کے نکلے تھے، تو اس میں عبداللہ بن ابی جو کہ جس کو رئیس المنافقین کہا جاتا ہے، جس نے منہ سے کلمہ پڑھا تھا لیکن وہ اندر سے ایمان نہیں لایا تھا، اور جب اس نے کہا میری بات نہیں مانی گئی تو وہ جنگ پہ نکلا لیکن واپس پلٹ گیا. اس کے ساتھ 300 لوگ واپس پلٹ گئے. اس وقت مسلمانوں کے 2 گروہ بن گئے کہ ایک گروہ کہتا تھا کہ جنہوں ہجرت نہیں کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہیں کی تو ہم ان کے ساتھ بھی جہاد کرنا ہے، ان کے ساتھ بھی ہم کافروں جیسا ہم برتاؤ کیوں نہ کیا جائے. تو نمبر 1، ٹھیک ہے. ایک دوسرا گروہ کہتا تھا کہ نہیں، یہ لوگ کلمہ گو ہیں، کچھ بھی ہے، نماز بھی پڑھتے ہیں، کلمہ گو ہیں، تو ہم ان کو کافروں جیسا نہیں کیا کر سکتے ان کے ساتھ سیم. تو 2 اوپینینز بن گئے تھے. اسی اختلاف کو یہاں پر کنڈیم کیا جا رہا ہے. اللہ نے ان کو اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے کنڈیم کر کے فرمایا کہ کیا ہو گیا مسلمانوں، تمہارے منافقین کے بارے میں 2 گروہ بن گئے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو منافقین کو ان کی اسی چیز کے سبب جو انہوں نے کمایا، یعنی کہ کیا کمایا تھا، ان کی جو انہوں نے اطاعت رسول نہیں کی، انہوں نے ہجرت نہیں کی، اور جو کہ فرض عین تھا، سب کے لیے ہجرت کرنا ضروری تھا. تو اس وجہ سے انہوں نے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہی ان کے کرتوت تھے جس کی وجہ سے ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کی عقل ہی آندھا ہی کر دیا ان کو، کہ ان کو تو مطلب سمجھ ہی نہیں آ رہی، جیسے عقل مت ہی ماری گئی ہے. تو اللہ ہی نے ان کو آندھا کر دیا ان کے گناہوں کے پاداش میں، ان کے مطلب جو بھی انہوں نے کمایا، یعنی کہ یہ جو انہوں نے
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत नहीं की। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, तो क्या तुम इरादा करते हो, जो दूसरा ग्रोह था, कि क्या तुम चाहते हो, इरादा करते हो कि तुम इनको हिदायत दे दो जिसको अल्लाह ने गुमराह कर दिया हो। तो अल्लाह ने उनको गुमराह क्यों किया? बिकॉज ऑफ देयर, उनके कमाई की वजह से, जो उन्होंने उनके आमाल थे उस वजह से। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, और तो कौन है जिसको अल्लाह गुमराह कर दे, तो कोई वो तुम हरगिज उसको सीधे रास्ते पर नहीं ला सकते। इसका क्या मतलब है कि अल्लाह ताला ने हर बंदे को बिन मांगे हर चीज अता करता है, उसकी रोजी, उसका खाना पीना, उसका रिस्क, हर चीज बिन मांगे अल्लाह ताला देता है। बट हिदायत अल्लाह ताला सिर्फ और सिर्फ उसको देता है जो हिदायत का तालिब होता है, जो हिदायत लेना चाहता है। यही बात यहाँ पर फरमाई गई कि जिसको अल्लाह गुमराह कर दे, तो कोई उसको राह दिखा सकता है? तुम उसको कोई भी रास्ता दिखाने वाला नहीं पाओगे कि वो सीधे रास्ते पर आ जाए। अल्लाह ताला जिसको, जो हिदायत का तालिब ही नहीं है, उसको अल्लाह ताला कैसे हिदायत देगा? दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला, इसीलिए जो हम हर नमाज में सूरह फातिहा में हम क्या कहते हैं, एहदीना सिरातल मुस्तकीम, कि या अल्लाह, हम दुआ करते हैं कि या अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम, सीधा रास्ता दिखा। ठीक है, तो यही हिदायत की तलब होती है ना। जिसको हिदायत मिल गई उसको सब कुछ मिल गया। फिर दूसरी बात यहाँ पे जो फरमाई गई कि वो कहते हैं, वो दोस्त रखते हैं और कहते हैं कि तुम भी काफिर हो जाओ, क्योंकि उन्हीं लोगों के बारे में तो पता, यहाँ पे जो इन्हीं लोगों के बारे में, कि जो कहने को मुंह से उन्होंने कलमा पढ़ लिया है, लेकिन जैसे ही कोई दीन में मुश्किल हालात आए, जैसे कि जंग करना पड़ी, तो इन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना मानी, और ये चाहते हैं कि जैसे हम, तुम भी वैसे ही काफिर हो जाओ ऐ मुसलमानों। ये चाहते हैं कि तुम भी वैसे ही कुफर करो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना मानो, और तुम भी ऐसा ही जैसे ये हैं, ताकि हम दोनों बराबर हो जाएं। और यही बात ये उन मुसलमानों को कहते थे जो मदीना हिजरत करके गए थे। तो यहाँ पे जो फतकूना सवान, दोनों बराबर हो जाओ। जब कोई दीन में आता है तो अल्लाह उसको बार बार आजमाता है। जैसे यहाँ पर हिजरत की एक ग्रोह ने, लेकिन जब हिजरत की तो की तो कुर्बानियों के लिए भी वो तैयार थे, जो मतलब कि हिजरत करके आए थे मुहाजिरीन। लेकिन जिन्होंने हिजरत नहीं की तो वो कुर्बानियों के लिए तैयार ना थे। वो जैसे ही कोई मुश्किल आई तो वापस पलट गए। अल्लाह ताला ने यहाँ पर उन्हीं के बारे में फरमा दिया कि वो कहते थे कि तुम भी वापस पलट आओ। जो लोग हिजरत करके गए थे उनको भी कहते थे कि तुम भी वापस पलट आओ, ताकि हम दोनों बराबर हो जाएं। अल्लाह ताला उन ऐसे लोगों के बारे में, अल्लाह ताला मुसलमानों को इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं कि तुम ऐसा ना करो, बल्कि जब वो हिजरत कर लें तो फिर तुम भी मुखलिस मुसलमान बनकर उनको गले लगा लो, और कोई कजी अपने दिल में ना रखो। ठीक है, लेकिन जब वो हिजरत ना करें तो फिर ये डिक्लेरेशन है कि फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फिर उनको जहां फिर अगर वो फिर जाएं वापस हिजरत करने के, वापस पलट जाएं, फिर उनको पकड़ो और उनको मारो, कत्ल करो जहां पर भी तुम उनको पाओ, और फिर तुम उनसे दोस्तियां ना बनाओ और उनको अपना मददगार भी ना समझो। क्यों? क्योंकि जो है यहाँ पे यही बात बता दी गई है। एक तो लेसन हमारे लिए क्या है कि इस्लाम में मुसलमानों में इख्तलाफ बहुत बुरी चीज है। दूसरा, गुमराही में हलाकत है। दूसरा लेसन हमारे लिए ये है कि जब इंसान गुमराह होता है तो वो हलाक हो जाता है। और माशरे में तीसरा लेसन क्या है कि कोई भी सोसाइटी हो, आज की भी सोसाइटी जो है, इसमें करप्शन क्यों आती है, करप्ट लोग क्यों होते हैं, कौन लोग होते हैं जिनके दिल में निफाक होते हैं, जो सच्चे नहीं होते, झूठ बोलते हैं, सामने कुछ पीछे कुछ, दिल में कुछ और बज़ाहिर कुछ। तो ये इनका रद्द अमल फितना अंगेजी क्रिएट करता है, करप्शन होती है इस वजह से। तो अल्लाह ताला यहाँ पर यहाँ जो फरमाया ना कि फिर तुम उनको जहां जहां पाओ तुम उनको पकड़ो और उनको कत्ल करो।
اس آیت کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات کر کے بہت زیادہ مس انٹرپریٹ کیا جاتا ہے، اور اسی لیے اسلام مطلب آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہمیشہ جو ہے اسلام کا اگینسٹ پروپیگنڈا کرنے والی بات ہوتی ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کہاں پکڑو، ان کو سڑک پہ پکڑو اور ان کو مار ڈالو، یا وہ کہیں جا رہے ہیں اور ان کو پکڑو اور ان کو قتل کر دو، ایسی بات بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ یہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات کر کے کہاں پہ پکڑو، میدان جنگ میں، کہ یہی لوگ جب تمہارے اگینسٹ اپنے ان کے سپورٹرز جو مطلب یہ جو منافقین تھے یہ اور ہیں آج بھی، کہ یہ ہم کسی کو منافقین نہیں کہہ سکتے، یہ اس دور میں اللہ تعالیٰ نے ان کو منافق کہا، کہ یہ پھر سپورٹ کرتے تھے، ان کی ساری سپورٹ جو تھی وہ مشرکوں اور مشرکین اور کفار کے ساتھ تھی، اور وہ مسلمانوں کے اگینسٹ جو ہے مطلب کہ وہ مسلمانوں کے اگینسٹ فائٹ کرتے تھے۔ اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب میدان جنگ میں آئیں یا کوئی تمہارے اگینسٹ پلاٹ کریں یا کچھ بھی تمہارے مسلمانوں کے اگینسٹ کریں، پھر ان کو میدان جنگ میں اگر میدان جنگ سپوز اگر ایک مسلمان کنٹری کی فائٹ ہو رہی ہے نان مسلم کنٹری کے ساتھ، کوئی جنگ ہو گئی ہے، اب نان مسلم کنٹری میں کوئی مسلمان ہے لیکن وہ نان مسلم کنٹری کی طرف سے فائٹ کر رہے، تو وہ اس کو اس بیس پہ کیا چھوڑ دیا جائے گا کہ یہ مسلمان ہے، چاہے یہ ہمارے اگینسٹ ہی ہے تو ہم اس کو چھوڑ دیں؟ ایسی بات یہاں پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ پھر اس اختلاف کا جواب دیا گیا ہے کہ پھر میدان جنگ میں وہ تمہارے اگینسٹ تمہارے فائٹ کریں، پھر تم ان کو پکڑو اور ان کو جیسے وہ تمہیں قتل کرنے کا پھر تم ان کے ساتھ فائٹ کر کے ان کو مارو، ٹھیک ہے، اور جہاں تم پاؤ اس لحاظ سے اس مطلب کہ سرکمسٹانسز میں، اور پھر ان کو تم نہ اپنا دوست بناؤ اور نہ ہی تم ان کو اپنا مددگار سمجھو، مددگار بناؤ۔ اللہ، لیکن آگے اللہ تعالیٰ نے اب جو ہے اللہ کر کے بتا دیا کہ ایکسیپشنز بتا دیے، اللہ الذین، سوائے مگر ان لوگوں کے کہ یسلونا، واو صاد لام ٹو لیٹرز ہوتے ہیں، یسے وصل کا مطلب ہوتا ہے ملانا، اللہ مگر وہ لوگ کے یسلونا جا ملیں الا طرف قومن اس قوم کے کہ بینا درمیان کم تمہارے و بینا اور درمیان ہم ان کے میثاقن عہد ہے، او یا جاؤکم آئیں تمہارے پاس، حسیرت حاسواد را رک گئے ہیں، صدور سینے ہم ان کے، ان یہ کہ یقاتلو وہ لڑیں کم تم سے، او یا یقاتلو لڑیں قوم سے ہم اپنی، واو اور لو اگر شاء چاہا اللہ اللہ تعالیٰ نے، لسلطہم سین اللام تو روٹ لیٹرز ہیں، مسلط کرنا جو اردو میں بھی کہتے ہیں، لا جو ہے یہاں پر البتہ کیا یہ فور شیورٹی، لسلطہم البتہ مسلط کرتا ہے، ہم ان کو علی اوپر کم تمہارے، فَلَقَاتَلُوكُمْ پس البتہ لڑتے تم سے، پس ان اگر اعتزلو اعتزلو ایک طرف ہو جائیں تم سے، پس لم نہ یقاتلو لڑیں تم سے، وَأَلْقَوْا اور ڈالیں اِلَى طرف کم تمہارے السلام صلح سلامتی، فما پس نہیں جعلا بنایا اللہ اللہ نے لیکم تمہارے اللہ اوپر ہم ان کے سبیلا کوئی راہ، ستجدونا وہی ہے تجدون جو پہلے گزر چکا، سا ان قریب، ستجدونا البتہ یا ان قریب پاؤ گے، پلورل ہے، اور تا جو ہے تم سیکنڈ پرسن کے، ستجدونا البتہ پاؤ گے تم، آخرینا اور دیگر لوگ، یریدونا ارادہ کرتے ہیں، ان یہ کہ یا امنو امن میں رہیں کم تم سے، و یا امنو اور امن میں رہیں قوم سے ہم اپنی، کلما جب کبھی ردو وہ پھیرے جاتے ہیں، الا طرف الفتنتی لڑائی کے، اور کیسو الٹے کیے جاتے ہیں، جو پہلے آیا یہاں پر
वही वर्ड है, लेकिन यहाँ पे मजहूल फॉर्म में है कि उर केसु उल्टे किए जाते हैं फीहा बीच उसके, फपस इन अगर लम ना या तजिलुकुम एक गोशा हो जाए तुमसे, व युल्कु और ना डालें इला तरफ कुम तुम्हारे अस्सलामा सुलह, व या कुफू का फाफा ये पहले भी गुजर चुका है और ये मतलब फिर ये अलामत मुदारे है या और प्लूरल है। व या कुफू और ना बंद करें, व आई दिया हम हाथों को अपने, फखुज़ूहुम बस पकड़ो उनको, वक़्तुलूहुम और मार डालो उनको, हैसु जहाँ कहीं, सक़िफ़्तुमूहुम पाओ तुम उनको, व उलाइकुम और ये लोग, जअलना किया है हमने, लकुम वास्ते तुम्हारे, अलैहिम ऊपर उनके, सुल्तानन गलबा मुबीना जाहिर। अल्लाह ताला ने यहाँ पे जो है एक्सेप्शंस दी हैं कि ये जो रूलिंग बताई थी कि अगर मतलब कि वो तुम्हारे खिलाफ लड़ें, चाहे वो कलमा गो हों, लेकिन अगर मुसलमानों तुम्हारे वो खिलाफ लड़ें तो फिर तुम उनको उनके साथ जंग करो, मैदान जंग में उनको तुम मतलब जहाँ भी मैदान जंग में तुम उनको पाओ उनको कत्ल करो, और तुम ना उनको अपना दोस्त बनाओ ना तुम उनको अपना मददगार बनाओ। लेकिन सिवाय मगर उन लोगों के जो यहाँ पे एक्सेप्शंस देखिए अल्लाह ताला ने तीन तरह के लोग बता दिए हैं। एक वो लोग हैं कि पहले बता दिया कि मगर वो लोग जो लोग ऐसे लोगों से जा मिले हों जिनमें और तुम में सुलह का अहद हो, या इस हाल में कि उनके दिल तुम्हारे साथ या अपनी कौम के साथ लड़ने से रुक गए हों, तुम्हारे पास आ जाएं, तो एतराज जरूरी नहीं, एतराज जरूरी नहीं। अगर अल्लाह चाहता तो उनको तुम पर अल्लाह गालिब कर देता, वो तुमसे जरूर लड़ते। फिर सेकंड है फिर अगर वो तुमसे जंग करने से किनारा कशी करें और लड़े नहीं तो और तुम्हारी तरफ सुलह का पैगाम भेजें, तो अल्लाह ने तुम्हारे लिए उन पर जबरदस्ती करने की कोई सबील मुकर्रर नहीं की। एक ये एक्सेप्शन थी, ठीक है। यानी कि अल्लाह ताला ने एक्सेप्शन बता के यहाँ पे बता दिया कि वो लोग जो मतलब कि मुसलमान हैं लेकिन वो अपनी मतलब कि उन लोगों में रह रहे हैं कि मतलब उन्होंने अपने कबाइल के लोग हैं, कबाइले के दूसरे लोग जो हैं उनसे वो जा मिलें और कहें कि और आपके साथ उनके साथ कोई मीसाक हो चुका है, अहद हो चुका है उस कौम के साथ, तो फिर आप उनको उनके साथ वो सुलह का मतलब कि आपकी एक ट्रीटी बन चुकी है उस कौम के साथ कि भी हम तुम्हारी मतलब कि तुम्हारी वो दो कौमें जो हैं उनके साथ ट्रीटी है कि भी हम जंग नहीं करेंगे, और ये ऐसे लोग हैं कि उस कौम के साथ जा मिले हैं, तो फिर तुम उनके साथ जो है मतलब फिर तुम उनको नहीं मारो। दूसरा जो है वो लोग कि जिनके दिल तंग हैं कि वो नहीं चाहते कि अपना वो तुम्हारी कौम से लड़ना चाहते हैं, मुसलमानों से लड़ना चाहते हैं, और ना ही वो अपनी कौम से लड़ना चाहते हैं, वो अमन में रहना चाहते हैं, तो फिर तुम उनके साथ सुलह कर उनके साथ तुम उनको नहीं मारो। और इसमें अल्लाह ताला की क्या मसलहत है कि हो सकता था कि वो अल्लाह ताला उनको तुम पे मुसल्लत कर देता और फिर वो तुमसे जरूर लड़ते। तो अगर वो तुमसे किनारा कशी करते हैं, लड़ाई नहीं करते और बस नहीं वो तुमसे लड़ते और वो चाहते हैं कि तुमसे सुलह कर लें, तुमसे सलामती की आपको ऑफर करते हैं, तो फिर तुम उनके साथ तुम पे कोई ज्यादती, तुम्हें कोई हक नहीं कि तुम उनके साथ कोई ज्यादती करो या उन पर जबरदस्ती मुसल्लत करो, ठीक है, कि तुम उनके साथ जबरदस्ती करो कि जबरदस्ती जाके उनके साथ लड़ाई करो। सेकेंड सिनेरियो में एक्सेप्शंस में कि उन लोगों के साथ कि जो अलबत्ता अगर पाओ तुम दीगर लोग
کچھ اور لوگ ایسے بھی پاؤ جو یہ چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں، لیکن جب فتنہ انگیزی کو بلائے جائیں تو اس میں اوندھی منہ گر پڑیں۔ تو ایسے لوگ اگر تم سے لڑنے سے نہ کنارہ کشی کریں اور نہ تمہاری طرف صلح کا پیغام بھیجیں اور نہ ہی اپنے ہاتھوں کو روکیں، تو پھر تم ان کو پکڑ لو اور جہاں پاؤ تم قتل کرو۔ یہاں پہ دوسرے سینیریو کے لوگ وہ بتا دیے ہیں کہ وہ لوگ جن کے ساتھ تمہاری ٹریٹی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم تمہارے ساتھ نہیں لڑائی کرتے، اور لیکن بعد میں جو وہ چاہتے تھے کہ وہ بھی امن میں رہیں اور تم بھی امن میں رہو، لیکن جیسے ہی کوئی فتنے کی بات، کوئی آزمائش آئے، کوئی جنگ کا ارادہ ہوا یا کچھ بھی ایسا ہو، تو پھر وہ اس اپنے اوندے منہ جا کے گر پڑتے ہیں اس فتنے کی طرف، آمین کے کفار اور مشرکین کا ساتھ دیتے ہیں، مسلمانوں کے اگینسٹ وہ ہو جاتے ہیں، اور وہ تمہارے ساتھ اپنی صلح کو بھول جاتے ہیں اور اپنے ہاتھوں کو نہیں روکتے، وہ تمہارے اوپر اٹیک کرتے ہیں، تمہارے اگینسٹ فائٹ کرتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا چاہے آپ کی ان کے ساتھ ٹریٹی تھی کہ بھی ہم تمہارے ساتھ لڑائی نہیں کریں گے، ہم امن کے ساتھ رہیں گے، بٹ نہ انہوں نے ٹریٹی کو بریک کر دیا ہے اور وہ تمہارے ساتھ تمہارے اگینسٹ فائٹ کر رہے ہیں، تو پھر تم ان کو پاؤ جہاں پر بھی، پھر تم ان کے ساتھ وہی کرو جیسا وہ آپ کے ساتھ لڑتے ہیں، تو پھر آپ بھی تم ان کے ساتھ لڑو جہاں تم پاؤ میدان جنگ میں۔ وَأُولَٰئِکُمْ، اور یہ لوگ ہم نے کیا ہے واسطے تمہارے اوپر ان کے غلبہ ظاہر، یعنی کہ ان لوگوں کے مقابلے میں ہم نے تمہارے لیے سند صریح مقرر کر دی کہ اللہ تعالیٰ نے ایکسیپشنز دے کے مسلمانوں کو، پھر تم اپنے دل میں کوئی تنگی نہ پاؤ کہ ہو یہ تو کلمہ گو ہے، میں اس کو مار رہا ہوں، میں اس کو قتل کر رہا ہوں، پھر تم یہ اپنے دل میں یہ تنگی نہ فیل کرو۔ اس کی سند اللہ تعالیٰ نے مقرر کی ہے کہ کیونکہ اس نے ٹریٹی بریک کی اور یہ تمہارے اگینسٹ فائٹ کرنے آگے، تو نہ آپ اس کے ساتھ اب فائٹ کرو اور اس کے ساتھ لڑائی کرو۔ تو یہ تھا میدان جنگ کی بات، اور لیکن اگر یہاں پہ جو بتائی گئی ہے، یہاں پر اپنا لیسن ہم ختم کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ آگے کا لیسن جو ہے وہ مطلب ڈفرینٹ ٹاپک ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ویک ملتے ہیں۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ تو یعنی کہ ایک دفعہ پھر میں بتا دوں کہ جو لوگ تم سے نیوٹرل رہنا چاہتے ہیں، نہ اپنے لوگوں کے ساتھ فائٹ کرنا چاہتے ہیں، نہ تمہارے ساتھ فائٹ کرنا چاہتے ہیں، نیوٹرل رہنا چاہتے ہیں، تو ان کے ساتھ تم نہ لڑو، سمپل۔ اور تیسرا گروہ جو وہ تھا جو تمہارے ساتھ ٹریٹی تھی، لیکن اب جیسے ہی مسلمانوں پر کوئی آفت آئی تو وہ تمہارے خلاف ہو گئے اور مسلمانوں کے ہی خلاف فائٹ کرنے لگے، اور کوئی صلح کو بھی انہوں صلح کو بھی ختم کر دیا، تو پھر ایسے لوگوں کے ساتھ تم لڑائی کرو۔ پھر دل میں تم ان کے ساتھ یہ دل سے برے نہیں تھے، لیکن اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جو آپ کے ساتھ یہ انہوں نے کیا، تو آپ بھی ویسے ہی کریں۔ امید ہے کہ یہ ٹاپک آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ ہم پھر دوبارہ سے ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔